अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, हैव अ नाइस डे। दिस इज डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम है कोहिनूर एट 9। जी हाँ, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक, खैरियत से, फटफाट, मजे में जनाब। जहाँ रहिए खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। अपना और अपने साथ रहने वालों का बहुत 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 ख्याल रखिए, क्योंकि रमजान मुबारक की आमद है। बस एक दिन हमारे पास रह गया है और फिर हम रमज़ान मुबारक की मुबारक सातों में दाखिल हो जाएंगे। स्पेशल तरीके से आप हमारा ये प्रोग्राम जो है वो रमज़ान मुबारक में देखेंगे, बिल्कुल रमज़ान के ऐन मुताबिक इंशाल्लाह ताला जो है वो उसको करने की भरपूर जो है वो कोशिश करेंगे, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और साथ ही इसमें जो है वो डाइटिशियन और डॉक्टर्स को भी जो है वो इनवाइट करेंगे, ताकि हम आपकी सेहत के हवाले से भी और आपकी डाइट प्लानिंग क्या होनी चाहिए इस हवाले से भी बात करें। लेकिन आज का प्रोग्राम हमारा ख़ास इस वजह से है कि आपको पता है कि रमज़ान की आमद से पहले ही चैरिटी का सिस्टम स्टार्ट हो जाता है, और जिसने जो भी अल्लाह की राह में देना होता है, अपने बहन भाइयों की मदद करनी होती है, वो अपने जज्बे को बुलंद करते हुए रमज़ान मुबारक से एक दिन पहले तक जो है वो तमाम अपने काम कंप्लीट कर लिए जाते हैं। राशन बांटने के हवाले से जो बातें सामने आती हैं कि लोग एक दूसरे के लिए जो है वो ये एहतमाम करते हैं, ये बहुत बड़ी बात है। किसी को भी, मैं हमेशा अपने प्रोग्राम में यही कहती हूँ, यहाँ ह्यूमन राइट्स वाले भी आए, यहाँ और भी जो है वो लोगों से जो लोगों के लिए खिदमत करते रहते हैं, उनको मैं यही कहती हूँ कि जब आप किसी के घर का राशन डलवा देते हैं तो आप उसकी आधी टेंशन खत्म कर देते हैं। और यकीन करें, ये इतनी बड़ी बात है कि शायद इससे बड़ी बात कोई नहीं होगी। लेकिन अगर हम ये सोचें कि हमारे साथ साथ कुछ स्पेशल लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं, जैसे स्पेशल चिल्ड्रंस हैं, उनकी अलग से जो है इंस्टीट्यूशंस भी हैं, उनकी जगहें भी हैं जहाँ पर उनका इलाज होता है, उनको सिखाया जाता है, उन्हें आम लोगों में उठने बैठने के काबिल बनाया जाता है। मैं एक आम इंसान हूँ, इसलिए शायद मैं उस तकलीफ, उस दर्द को नहीं समझ सकती जो उस माँ को होता है जिसके वो बच्चे होते हैं जिन्हें हम स्पेशल चिल्ड्रंस कहते हैं। वो बच्चे जो ना सोचने समझने की सलाहियत रखते हैं, ना खाने पीने की सलाहियत जो है उनमें उस तरीके से होती है, ना चलने की सलाहियत होती है। मुख्तलिफ लोगों में मुख्तलिफ किस्म की जो है वो बीमारियां होती हैं। ये किस वजूहात से होती हैं, इस पर तो हम फिर कभी प्रोग्राम करेंगे। लेकिन आज का जो हमारा स्पेशल प्रोग्राम है वो एक ऐसी खातून पे है, एक ऐसी डिटर्मिनेंट लेडी के साथ है कि जो ऐसा एक फाउंडेशन चला रही है जिसका नाम है हम मशअले राह। और हम मशअले राह एक ऐसा फाउंडेशन है कि जिसमें स्पेशल बच्चों के हवाले से वो बहुत काम कर रही हैं। यहाँ पर उनकी तालीम और तरबियत की जाती है, उन्हें आम लोगों में उठने बैठने के काबिल बनाया जाता है। जितना हद तक किया जा सकता है उतना कर सकते हैं। माँ बाप की थोड़ी टेंशन, डिप्रेशन कम होता है कि जब वो उनको इस फाउंडेशन में लेकर आते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों की खिदमत कर रही हैं। इससे बड़ी बात और कोई नहीं हो सकती। हमारे साथ हैं आमना आफ्ताब, चेयरपर्सन हैं हम मशअले राह की। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक, थैंक यू सो मच। और आपने बड़ा प्यारा आगाज़ किया ये बात करके प्रोग्राम का कि हम किसी की हेल्प जो है वो राशन का दे के कर सकते हैं, किसी के घर खाना पहुंचा के हम कर सकते हैं। वेरी नाइस जेस्चर रमजान में इंशाल्लाह। और हमारी कोशिश, जैसे कि आमना आप भी कर रही हैं, अभी मेरी ऑफ कैमरा भी आपसे बात हो रही थी, तो माशाल्लाह आपका एक अलग से जो है वो सेटअप आपने स्टार्ट किया है कि आप स्पेशल चिल्ड्रंस को, उनकी फैमिलीज को जो है, जो डिजर्विंग हैं, जो डिजर्व करते हैं, उन पे जो है वो राशन भी दे रही हैं। ये जो मांगने के लिए लोग आते हैं, वो भी जो मांगने सवाली आता है उसको खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए। लेकिन वो लोग जो किसी से मांग नहीं सकते, जो कह नहीं सकते, जो वाकई डिजर्व करते हैं, उन्हें ढूंढ कर उनकी ये खिदमत है। ये आप किसी पे एहसान नहीं कर रहे, ये खिदमत है जो हम कर रहे हैं। तो आप ना इस हवाले से भी बताइएगा, अपनी फाउंडेशन के हवाले से बताइएगा, और खास तौर पे उस दर्द, उस तकलीफ के हवाले से मुझे जरूर बताइए कि जो एक माँ फील करती है जब उसका बच्चा, एक नॉर्मल बच्चा जब पैदा होता है, लोग कितने खुश होते हैं। लेकिन अगर एक एबनॉर्मल बच्चा पैदा हो जिसमें सोचने समझने की सलाहियत भी प्रॉपर ना हो, उसके साथ एक वालिदैन का रहना और उसको तरबियत देना कितना मुश्किल काम है। अच्छा, मैं शुरू जो है वो अपनी पर्सनल बात से ही करूँगी। एज अ मदर, मेरा बेटा है 16 इयर्स का, अब माशाल्लाह मेरी बेटी 14 इयर्स की है। हम भी मैं ये कहूँगी कि नॉर्मल पेरेंट्स की तरह हमने एक लाइफ शुरू की शादी के बाद। जैसे सब ख्वाब देखते हैं कि हमारा बेटा होगा, वो ये पढ़ेगा, वो यहाँ जाएगा, वो ऐसे करेगा। लेकिन अल्लाह की तरफ से कुछ ऐसी मसलहत होती है या कुछ इम्तिहान, तो नहीं मैं कहूँगी, यही कहूँगी कि शायद अल्लाह ताला ने शायद किसी को चुना होता है किसी की ज़िंदगी को वैसे डिज़ाइन करने के लिए। तो अल्लाह ताला ने मेरी ज़िंदगी को ऐसे डिज़ाइन करना था कि मेरे पास 2 स्पेशल
स्पेशल नीड्स के बच्चे आए मेरे हिस्से में, मेरी किस्मत में। बाय प्रोफेशन मैं एक फैशन डिज़ाइनर थी और यही सोचा हुआ था कि अपना कैरियर का आगाज़, वो कहते हैं ना कि बस मैं पता नहीं कितने तारे ज़मीन पे तोड़ के तो ले आऊँगी और कहाँ से कहाँ पहुँच जाऊँगी, लेकिन अल्लाह ताला के अपने प्लान्स हैं। बस अपने बच्चों के साथ जब काम शुरू किया तो पहली दफ़ा बीमारियों के नाम पता चलने शुरू हुए और उसके बाद जो लोगों का रवैया देखना शुरू किया वो किलिंग था। और हमारी सोसाइटी की एक्सेप्टेंस नहीं थी, फैमिली मेंबर्स, हमारे फ्रेंड्स, हमारा ये मैं भी आपको बता रही हूँ कि आई बिलोंग टू अ वेरी गुड फैमिली, यानी कि अच्छी अच्छी फैमिलीज में भी ऐसी ऐसी चीजें देखने के लिए आई कि ठीक ठाक एक नॉर्मल पर्सनैलिटी, आपके हस्बैंड भी बिल्कुल नॉर्मल पर्सनैलिटी, लेकिन जो बच्चे हो रहे हैं वो नॉर्मल नहीं है। अल्लाह की तरफ से था, हमारी फैमिली में भी कोई ऐसी कुछ नहीं कर सकती थी, कोई कुछ नहीं कर सकता था। बिल्कुल। तो इस चीज को कैसे फेस किया होगा? बस उस वक्त तो जरा मुश्किल था। मेरे पापा, अक्सर मैं ये बात कोट करती हूँ कि मेरे पापा हमेशा कहते थे कि बेटा सब्र करो, शुक्र करो, और मैं उनसे कहती थी कि पापा सब्र तो आ जाएगा लेकिन शुक्र मैं किस चीज का करूँ? अल्लाह ताला से इन बच्चों का शुक्र अदा करूँ, किस तरह करूँ? ये चल नहीं सकते, बोल नहीं सकते, बैठ नहीं सकते मेरे बच्चे, मैं दोनों बच्चे क्या करूँ? बिल्कुल। तो बस पापा ये कहते रहे और वो कहते रहे कि आहिस्ता आहिस्ता मैंने सब्र तो वक्त के साथ साथ आ ही जाता है शायद, टाइम इज़ अ बिग हीलर, लेकिन जब शुक्र अदा करना शुरू किया और मैंने निकल के लोगों से मिलना शुरू किया तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि हम तो अच्छी फैमिलीज के बच्चे और हमारे शायद बच्चों का फ्यूचर भी संवर जाएगा। उनको संभालने वाले केयर गिवर्स भी हैं, हम नर्सेज का अरेंज कर लेते हैं, लेकिन वो लोग जो ये सब फैसिलिटीज नहीं कर सकते अवेल, उनके लिए क्या होगा? बिल्कुल। तो बस फिर यही सब सोच के और सोसाइटी की चीजें देख के तो फिर पाकिस्तान में काम शुरू किया, हम मशले राह के नाम से। हम मशले राह नाम किसने रखा और फिर इसमें किस तरह से जो है वो आप ये मशल जला रही हैं, किस तरह कितने बच्चे आपके पास इस वक्त जो है वो इस फाउंडेशन में हैं, कैसे खिदमत कर रही हैं, इस हवाले से भी मैं जानना चाहूंगी और हमारे नाज़रीन भी। नाम मेरे फादर ने ही रखा मसले राह के नाम से। मेरे पेरेंट्स शुरू से मेरी बहुत बहुत बड़ी सपोर्ट रहे और वो मुझे हौसला देने वाले वही लोग थे, मुझे संभालने वाले, क्योंकि डिप्रेशन में जारी बात है, इंसान एक माँ के लिए तो बहुत बड़ी बात होती है और वो चला जाता है, वो बहुत कुछ फेस कर रही होती है, गिर्द का माहौल, बातें, चीजें, नजरें, एग्जैक्टली सोच, सब चीजें, एग्जैक्टली। तो बस काम तो वो कहते हैं कि बस ऐसे ही शुरू किया था, वो सही वर्ड इस्तेमाल करूं तो शायद मजाक मजाक में काम शुरू हो गया था कि अच्छा बस चलो कुछ करना है, और कुछ हम फ्रेंड्स ने मिलके काम शुरू किया। ऐसी मेरी फ्रेंड्स जो जिनके खुद भी स्पेशल नीड्स के बच्चे थे कि अच्छा चलो हमने कुछ करना, भी हमें पता नहीं था, प्लान नहीं था कि करना क्या है, लेकिन अल्लाह ताला की करम कह लें, फजल कह लें, या शायद हमारी नेक नियति भी बहुत थी कि हमने काम शुरू किया और 3 सालों में माशाल्लाह इस वक्त हमारे ये पंजाब गवर्नमेंट की एक बिल्डिंग है, चिल्ड्रन लाइब्रेरी कॉम्प्लेक्स, उन्होंने हमें आउटसोर्स कर दी और हम वहाँ पे टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट सारी थेरेपीज करते हैं, जिसमें फिजियोथेरेपी, स्पीच थेरेपी, ऑक्यूपेशनल थेरेपी, उनको पढ़ाते हैं, उनको वो वोकेशनल ट्रेनिंग देते हैं, कंप्यूटर्स करवाते हैं, कुकिंग करवाते हैं, गार्डनिंग करवाते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों में बहुत बहुत इम्प्रूवमेंट आ रही है। अब मैं आपके उस सवाल का जवाब चाहूंगी जो आप अपनी हर बात पे अल्लाह का शुक्र अदा करके दे रही हैं। आपके वालिद ने जब आपसे ये बात कही थी कि बेटा सब्र और शुक्र को साथ साथ रखना, तो उस वक्त आपने सब्र किया और आज आप शुक्र की कैफियत में हैं, क्योंकि मैं आपसे जितनी बात कर रही हूँ आपके जुमले में जो है वो अल्लाह का शुक्र जो है वो मैं सुन भी रही हूँ, देख भी रही हूँ। एज अ माहिर नफ्सियात में इस चीज को ऑब्जर्व कर सकती हूँ। आप देखिए सब्र और शुक्र का लेवल जो है वो कैसे जुड़ा है। अल्लाह ने आपको शुक्र करने वालों की लिस्ट में शामिल कर दिया कि एक वक्त था कि आप कहती थी कि मैं इन बच्चों के लिए शुक्र अदा करूं, लेकिन अल्लाह ने फिर आपको वो मुकाम दिया उन्हीं बच्चों की वजह से कि आपने उनकी खिदमत की, उनको बोझ नहीं समझा, उनको अपने बच्चों को जो है वो तरबियत भी दी, तालीम भी दी, उनकी परवरिश भी की, और आज वो माशाल्लाह 16-17 साल के हो गए हैं और आप उनके साथ जो है वो रह रही हैं, और अब तो वो माशाल्लाह बहुत काबिल भी हो गए होंगे कि खुद से अपने सारे काम वाम ये थोड़ा बहुत जो है वो कर लेते होंगे जिस तरह आप ट्रेनिंग देती हैं। फिर आप कितने बच्चों की जो है वो आप ट्रेनर हैं, कितने बच्चों की माँ है इस टाइम? बहुत ही प्यारा सवाल किया। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि मेरे तो 250-300 बच्चे हैं इस वक्त, माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, आपने जो यहाँ से बात शुरू की, मैं वहीं से आगे कंटिन्यू करूंगी कि मेरे बच्चों में एक टाइम आया कि मेरी उम्मीद टूट रही थी और मुझे समझ इम्प्रूवमेंट उस तरह नहीं आ रही थी बच्चों में। तो अल्लाह ताला का वादा है कि जब आप अल्लाह के लोगों के लिए काम करें तो अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां करता है जिंदगी में। बिल्कुल, यकीनन। इस वादे के ऊपर मैंने बस ये सोचा और मैंने काम शुरू किया। मैंने कहा मैं शायद बाकी बच्चों के लिए काम करूंगी तो क्या पता अल्लाह ताला
थोड़ा सा मेरे से खुश हो जाए और मेरे बच्चों के लिए आसानियां हो जाए जिंदगी में, और वही हुआ। अल्लाह ताला, मैंने इतने मौजे अपनी जिंदगी, जब से काम शुरू किया ना, मैंने मौजे देखे माशाल्लाह माशाल्लाह। ऐसे ऐसे बच्चे हमारे पास आए जो बिल्कुल बेड रिडन थे और वो चलते हुए उठ के अब हमारे पास से गए। इतनी अच्छी थेरेपीज, बिग अचीवमेंट माशाल्लाह माशाल्लाह। जो बच्चे अपनी माँ को नहीं पहचानते, ऑटिस्टिक बच्चे, कि उनकी माँ कौन है, बाप कौन है, वो बैठ के, हमारा स्टाफ बड़े प्यार से उनको पढ़ाता है, सिखाता है, वो बैठ के कंप्यूटर में पूरी अब माशाल्लाह पूरा पैराग्राफ लिखने लग गए। जबरदस्त। उनकी ओरिएंटेशन इतनी अच्छी हो गई है, इतना बहुत अच्छा, और सब कुछ प्यार से, सब कुछ। आपको नहीं लगता आमना कि आज हमारे माशरे में जो डिप्रेशन, जो तकलीफ, जो परेशानियां फैल रही हैं, वो एक दूसरे को टाइम न देने की वजह से है? अगर ये स्पेशल बच्चे बोल सकते हैं, लिख सकते हैं, पहचान सकते हैं, तो एक आम आदमी जो बिल्कुल सही सलामत होते हुए डिप्रेशन का मरीज बना देते हैं हमारे रवैये उसको, तो हम कितने जालिम हो चुके हैं। इस वक्त में हम नॉर्मल लोगों को टाइम नहीं देते, तो आप तो स्पेशल लोगों के लिए जो है वो वक्त निकाल रही हैं और उनको टाइम दे रही हैं, उनको सिखा रही हैं। मैं ये सोचती हूँ आप जैसे लोगों को देख के कि देखिए आप उन लोगों पे काम कर रहे हैं जिनमें सोचने समझने की सलाहियत ही नहीं है, जिनको पता ही नहीं वो कौन सी दुनिया में है, उनके माँ कौन है, बाप कौन है, उन्होंने क्या खाना है, पीना है, आप उन्हें सिखा देते हैं सब कुछ। तो एक आम आदमी जब डिप्रेशन में मेरे पास आता है तो मैं देख के हैरान रह जाती हूँ कि एक आम इंसान को ये रवैये क्या से क्या बना देते हैं। कितना सख्त किस्म का जो है वो हमारा माशरा हो चुका है इस वक्त में। बिल्कुल। और आप कभी आपको अगर विजिट कराएं तो जो स्पेशल नीड्स के बच्चे, मैं आपको बता, मेरा बेटा चल नहीं सकता, वो स्टिक्स के साथ चलता है। हमारे पास एक ब्लाइंड बच्चा आता है, ये मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बता रही हूँ। अच्छा। वो बच्चा देख नहीं सकता, मेरा बेटा चल नहीं सकता, तो वो दोनों बहुत ही बेस्ट फ्रेंड्स हैं। तो अच्छा। मेरे बेटे के ना वो कंधे पे हाथ रख लेता है चलने के लिए और उसको बताता जाता है, और मेरा बेटा वॉक करके उसको रास्ता दिखा रहा होता है। एक दिन मुझे वो कह रहा था कि माँ मुझे ना यूट्यूब सीखना है। मैंने कहा क्या, क्यों? तो कहते हैं वो क्योंकि वो जो ब्लाइंड बच्चा है वो गाना बहुत अच्छा गाता है, उसकी बहुत प्यारी आवाज है। अच्छा। कहते उसका हम यूट्यूब बनाएंगे और मैंने वो यूट्यूब चलाना है, क्योंकि ही कैन नॉट सी द यूट्यूब कि उस कैसे करना है। सही। तो मेरा बेटा उसके लिए काम करना चाहता है। वो इतनी प्यारी एक मिसाल थी कि आप ये देखिए कि जो बच्चे अपनी डिसेबिलिटीज के साथ भी वो एक दूसरे को किस तरह सपोर्ट कर रहे हैं, और हम क्या करते हैं एज माशरा के, हाय बेचारा, हाय पता नहीं कौन से गुनाह की सजा इनके माँ बाप को मिल गई कि ऐसे बच्चे आ गए, ये हो गया। यानी कि आप ये नहीं देखते कि हमारा अल्लाह गलती नहीं करता। अगर हमारा अल्लाह, हमें यकीन है कि गलती नहीं करता, तो ये बच्चे गलती कैसे हो सकते हैं? ये तो फरिश्ता बच्चे, बिल्कुल सही। हम अगर ये सब एक्सेप्ट करना शुरू हो जाए कि हमने इन फरिश्ता बच्चों के साथ चलना है, तो अल्लाह ताला ने हमें कहाँ से कहाँ नहीं नवाज देना। अल्लाह ताला का तो वादा है। बिल्कुल ऐसे। अच्छा, ये फाउंडेशन आपने जब बनाई तो इस फाउंडेशन में आपने किस तरीके से, आपका साथ किन लोगों ने दिया, आपके साथ कौन लोग खड़े हुए? फिर जब ये फाउंडेशन अब बन गई है, अब आपके पास कितने बच्चे हैं, इसमें आगे आप किस किस तरह से काम कर रही हैं, उन फैमिलीज को कैसे फैसिलिटेट करती हैं? क्या उन बच्चों के वालिदैन जिस तरह से फ्रस्ट्रेट, परेशान, आप जिस तकलीफ से गुजरी हैं, आप उन चीज़ों को जैसे समझ सकती हैं? मैं यही कहती हूँ कि जिस बंदे ने भूख देखी है उसको ही पता होगा कि भूखे पेट की तकलीफ क्या हो सकती है। जिसकी जेब में पैसे ना हो वही समझ सकता है कि एक मुफलिस आदमी की तकलीफ क्या हो सकती है। जिसने जो है वो दुख दर्द की कैफियत में से जो गुजरा ही नहीं, जो महलों में एसी में बैठता है, उसको क्या पता कि गर्मी में काम करने वाले का पसीना जो टपक रहा है उसको कितनी अजियत और कितनी तकलीफ हो रही है। हम इन सब चीजों को कैसे समझ सकते हैं? इसीलिए कि हमें इन सब चीजों से, हम अगर गुजरे हों तभी हम इन चीजों तक पहुंच सकते हैं। तो आप ये सब कुछ कैसे कर रही हैं? अब तक आप कहाँ पर पहुंची हैं और आगे क्या करने का इरादा है? अल्हम्दुलिल्लाह जी, लास्ट हमें 4 साल हो गए काम करते हुए। लास्ट ईयर कोरोना के दिनों में हमने काफ़ी राशन डिस्ट्रीब्यूट किया, और हम गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के साथ हमने खड़े होकर, डॉक्टर यास्मीन राशिद हमारी जो हेल्थ मिनिस्टर है उनके साथ हमने काम किया, गवर्नर साहब से हमने काम किया। हमें हीरो ऑफ कोरोना वॉर का अवार्ड मिला, बल्कि गवर्नर हाउस में जो वॉल ऑफ हीरो ऑफ कोरोना वॉर है वहाँ हमारा नाम लिखा गया है, हम मसलेरा फाउंडेशन का। और इसके अलावा प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से हमें शान पाकिस्तान का अवार्ड मिला नवंबर में। और अल्हम्दुलिल्लाह वही बात है कि जब काम शुरू किया था तो वो बस एक सिर्फ काम था, अब ये काम एक जुनून है। इसकी जो कंटेंटमेंट है, जो सेटिस्फैक्शन, जो खुशी इस काम को करने में मिलती है, आप 1 मिनट के लिए देखिए, जो बच्चा बोल नहीं सकता जब वो मेरी आवाज दूर से भी सुनता है ना, तो वो अपनी कुर्सी से छलांग मारता है कि मैं
मैं सामना से मिल लूं। मैं जब अपने उधर एंटर होती हूँ अपनी जगह पे जहाँ हमारा स्कूल है, वहां पे हर बच्चे की ख्वाहिश होती है कि वो मुझे एक दफा गले लगा ले, जोर से हग कर ले, और वो जब इतना सारा प्यार मिल रहा होता है, और तो मेरा हर वक्त यही ख्वाहिश होती है कि मैं कुछ ना कुछ करती रहूं। इट्स मीन कि वो सब आपको समझते हैं, वो सब आपको पहचानते हैं, आपकी खुशबू से पहचानते हैं। ऐसे ही है। इवन जो मदर्स आती हैं हमारे पास, वो कहती हैं कि शुक्र है हम यहाँ पर आ जाते हैं, क्योंकि उनको होता है कि उन्होंने फिर बैठ के साइड पे चाय शाय पीनी है और उनके बच्चे बिल्कुल सेफ हाथों में हैं। बड़ा फर्क होता है। एक वो माँ जो उनका स्ट्रेस लेवल कितना कम हो जाता होगा ना, कितने सुकून में आ जाती होंगी कि एक दिन सारा टाइम जो है वो, अच्छा माँ तो ऐसे कर भी नहीं सकती। जैसे आप लोग उनको मुख्तलिफ शोबों में बच्चों को खिलाते हैं, पढ़ाते हैं, सिखाते हैं, बताते हैं, खाने पीने की तमीज से लेके उनके हर तरह के मामला जो है वो उनको सिखाते और बताते हैं, ये तो बहुत मुश्किल काम है। एक आम बंदे को सिखाना पढ़ाना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो मतलब इस तरह के बच्चों के लिए तो, स्पेशल चिल्ड्रंस के लिए तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन हम एज अ मदर, जैसे मैं हूँ, मैंने अपने बच्चे को चम्मच से खिलाने के लिए 4 साल लगाए कि उसने चम्मच से खाना खाना है। 4 साल। पेंसिल पकड़ने के लिए 8 साल की उम्र में पहली दफा बच्चे ने पेंसिल पकड़ी। यानी कि अल्लाह ताला कोई खास सी पेशेंस लेवल दे देता है इन सारी माओं को। और वही बात है, जब एक माँ पढ़ाना या वो कराना शुरू करती, मैंने जैसे कहा वो सारे मेरे बच्चे हैं, तो वो मैं थकती नहीं हूँ और मैं वो नहीं होती, बल्कि कभी कभी मेरे मियाँ मुझसे पूछते हैं कि घर में 1 या 2 बच्चे हों तो इंसान वैसे ही डिप्रेस हो जाता है कि वो बाथरूम नहीं जा सकते, वो खुद खा पी नहीं सकते, पानी का ग्लास नहीं पी सकते, तो तुम कैसे ये सब कुछ मैनेज करती हो, और हंसते मुस्कुराते और सबको प्यार और ये वो। मैंने कहा पता नहीं अल्लाह ताला कहाँ से वो इतना बड़ा दिल ले आता है कि वो कहते हैं मैं बस हर बच्चे को रख लूं और हर बच्चे के साथ बस। और अब तो आपको मतलब आदत होगी अब तो सबके साथ, और माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको, जो आपने खुद से बच्चों की खिदमत की, अपने बच्चों की भी और दूसरे बच्चों की भी कर रही हैं, इसका सिला तो ना तो मैं अल्फाजों में आपके लिए जो है वो शायद यहाँ पर मेरे पास अल्फाज हैं कि मैं बता सकूं, और ना ही कोई आपको इंसान दे सकता है। जितने बड़े बड़े आपको अवार्ड्स मिले हैं वो सब एक तरफ, जो अल्लाह की तरफ से आपको रिवॉर्ड और अवार्ड मिल गया ना, वो आपके लिए सारी जिंदगी भी और आपकी आखिरत भी जो है वो संवर गई है। इंसान को यही तो काम करना है, इसी मकसद के लिए तो हम इस दुनिया में आए हैं, जिस मकसद को हम भूल गए हैं। लेकिन हम शायद छोटी छोटी नेकियां करके, कभी कभी ऐसा होता है ना कि हमारे बहुत बड़े बड़े एक्सीडेंट हो जाते हैं, तकलीफ होती है, बहुत बड़े हादसात होते हैं जिंदगी में, लेकिन हम सेफ रहते हैं, बच जाते हैं, तो लोग देखने वाले कहते हैं कि कोई लिया दिया काम आ गया। आपने कोई नेकी की होगी जो आप बच गई हैं, या आपने कोई नेकी की है जो, ये वही नेकियां हैं जो आपको बड़े बड़े हादसा से बचाते हैं। हम सब इंसान हैं, कभी भी कहीं भी किसी की जिंदगी में कुछ भी हो सकता है, होते भी हैं वाकयात, बड़े बड़े डिजास्टर आते हैं, बड़ी बड़ी तकलीफें परेशानियां आती हैं, सब इंसान हैं। लेकिन जब आप उसमें से निकलते हैं ना, तो तब अल्लाह आपको दिखाता है कि आप इस चीज को फेस कर सकते थे, आप में इतनी ताकत थी, इसीलिए अल्लाह ने आप पे बोझ डाला। लेकिन इसके बाद अल्लाह ने आपको एक मुकाम देना होता है, और आज वो मुकाम आपके पास है माशाल्लाह। और इससे आगे का मुकाम जो आज अभी हम डिस्कस भी कर रहे थे कि आपका एक नोटिफिकेशन भी हुआ है माशाल्लाह बैतुल माल के हवाले से, उस हवाले से भी मैं जानना चाहूंगी कि वो अब आपको मजीद देखें, लोगों की खिदमत करने का मौका मिलेगा। बस वो आपकी वाली बात बिल्कुल ठीक है। अल्लाह ताला शायद किस तरह किसको नवाजता है, हमने तो शायद सोचा भी नहीं होता है। इंसान बहुत थोड़ा प्लान करता है, अल्लाह ताला शायद इज्जत थोड़ी ज्यादा दे देता है। इस काबिल तो नहीं हूं मैं। हमें आज बैतुल माल पंजाब ने नोटिफिकेशन के लिए हमें आज उन्होंने पोस्ट ऑफर की है, और एज चेयरपर्सन ऑफ अ कमेटी, और ये कि हम उनके साथ बैतुल माल पंजाब के साथ मिलके और पंजाब सोशल वेलफेयर के साथ मिलके हम आगे ब्रिजिंग का काम करेंगे गवर्नमेंट और अंडर प्रिविलेज लोगों के साथ, क्योंकि गवर्नमेंट ने सारा कुछ नहीं करना होता है, कुछ एनजीओज होती हैं जो साथ फिर मिलके ब्रिजिंग का काम करती हैं, और वो लोगों को जो पहुंचना बहुत मुश्किल लगता है बैतुल माल तक, ये कि वो एटलीस्ट हम तक पहुंच जाए, क्योंकि हम ग्राउंड के वो हम तक पहुंचेंगे तो हम इंशाल्लाह गवर्नमेंट से जो भी उनको हम हेल्प कर सकेंगे इंशाल्लाह जरूर करेंगे। वही तो मैं आपको कह रही हूँ कि ये तरक्की का सफर जो है वो आपका रवां दवा है माशाल्लाह। और जब आप इसी नीयत के साथ जो है वो काम करने निकलते हैं, तो आपको तो पता नहीं था कि आप यहाँ तक भी पहुंच जाएंगी, और अभी तो आपको नहीं पता कि अल्लाह ने और क्या रखा होगा आपके लिए, क्या रिवॉर्ड्स होंगे। इसी तरह हमें नहीं मालूम होता। मैं हर उस शख्स के लिए जो नेकी कर रहा है, जो नेकी के रास्ते पे चल रहा है, मुश्किल जरूर है। एक टाइम ऐसा आता है कि नेकी करते करते ना बंदे के जहन में खुद ही ख्याल आना शुरू हो जाता है कि मैं इतना सब कुछ कर रहा हूँ लेकिन मुझे इसका रिवॉर्ड नहीं मिल रहा, क्या मसला है कि मुझे जो है वो चीज। अच्छा, ये वो सोच होती है जिस वक्त में आपकी जिंदगी ने पलटना होता है, अल्लाह आपको आजमा रहा होता है उस टाइम में। ये वो सोच है जिस पर आप अगर आप फोकस कर लेना
کہ نہیں یہ سوچ تو شیطانی سوچ ہو سکتی ہے, میں نے اللہ کے لیے کام کرنا ہے اور میں نے اس عمل کو جو ہے وہ جاری رکھنا ہے, تو آپ یقین کریں کہ آپ جو ہے وہ بالکل اسموتھ اور سیدھے راستے پر جو ہے وہ رواں دواں ہوتے ہیں اور چل پڑتے ہیں. تو یہی آپ کے ساتھ ہو رہا ہے. اچھا مجھے بتائیے گا کہ راشن تقسیم کرنے کے حوالے سے رمضان المبارک سے پہلے آپ کتنی فیملیز کو جو ہے وہ راشن تقسیم کر رہے ہیں, کس کے ساتھ آپ کا کولیبریشن ہے, یا یہ انڈیپینڈنٹلی آپ یہ کام کر رہی ہیں؟ جی یہ بالکل انڈیپینڈنٹلی ہو رہا ہے. ہر رمضان میں ہم السرا فاؤنڈیشن جو ہے وہ راشن تقسیم کرتی ہے. ہم لوگ زیادہ تر فوکس ہوتے ہیں اسپیشل نیڈز فیملیز, جو معذور فیملیز ہیں ان کے, جو سنگل مدرز ہیں یا ڈیورسی مدرز ہیں ان کے ساتھ, جو آرفن بچے ہیں. ہم افطاریوں کا بھی ارینجمنٹ کرتے ہیں اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم صحیح جگہ پہ ہم اپنا راشن پہنچا سکیں, کیونکہ جہاں پہ لیبر ورک ہے, مجھے پتا ہے آج کل جابس کا بہت ایشو ہے کرونا کی وجہ سے, بہت برے حالات ہیں. آئی وش کہ ہم سب کو دے سکتے ہیں, لیکن ہمارا ٹارگٹ ہوتا ہے کہ ہم ایٹ لیسٹ لاہور اور لاہور کے ارد گرد جو گاؤں ہیں وہاں پہ ہم 1000 گھروں میں انشاءاللہ ضرور. چلے اللہ تعالیٰ کرے کہ یہ 1000 جو ہے وہ ہزاروں تک جو ہے وہ پہنچ جائیں, لاکھوں تک پہنچ جائیں. اور یہ تو ہینڈ ٹو ہیڈ ہوتا ہے کہ جس طرح یہ چین بنتی جاتی ہے. انڈیپینڈنٹ بندہ صرف ظاہری بات ہے کہ جتنا اپنے ذات سے کر سکتا ہے وہ اتنا ہی کر سکتا ہے. پھر بھی آپ کی بڑی ہمت ہے آپ لوگوں کی کہ آپ اتنا جو ہے وہ کر رہے ہیں. لیکن اس حوالے سے جس طرح آپ یہ سمجھ رہی ہیں یا کہہ رہی ہیں کہ یہ 1000 لوگوں تک جو ہے وہ آپ یہ راشن جو ہے پہنچاتے ہیں, آپ نے 1000 لوگوں کی مشکل بھی آسان کر دی. ان کے گھر کا راشن جو ہے وہ مہینے کا, 20 دن کا, 25-30 دن کا, جتنے بھی دن کا جو ہے وہ ان کو دیا. یہ بہت بڑی ایک ہیلپ ہے جو کہ شاید الفاظوں میں بیان نہیں ہو سکتی ہے. لوگ اس ٹائم پہ اس نوبت تک آ گئے ہیں کہ وہ لوگ جو کبھی کسی سے کہتے نہیں تھے وہ بھی چپ کر کے کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے, ہمیں یہ چیز چاہیے. تو اس میں آپ ہوں, ہم ہوں, کوئی بھی ہو, ہمیں چاہیے کہ ہم جہاں تک کر سکیں. چاہے آپ جیسے لوگ میرے پروگرام میں آتے ہیں, بہت سے ایسے لوگ ہیں جو میرے ساتھ اٹیچ ہیں, میں جن کو جانتی ہوں اور ان کے انڈیپینڈنٹلی جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں, تو ان کو آپ کی طرف جو ہے وہ ریفر کر دیا جاتا ہے, آپ جیسے لوگوں کی طرف کے چلے ان کا جو ہے وہ کوئی سلسلہ, کوئی کام جو ہے وہ بن جائے. تو ہم تو یہی کہتے ہیں کہ اس پروگرام سے لوگوں کے مسئلے حل بھی ہوں, ان کا جو ہے وہ حل بھی نکلے. تو جو نیڈی لوگ ہیں وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. کووڈ کی سچویشن میں جو آپ کو کرونا کا ایوارڈ ملا اتنا زبردست, وہ آپ نے کیسے کام کیا اس میں, اور کیا کام کیا کہ جس کے بیس پر آپ کو وہ ایوارڈ دیا گیا؟ نہ پوچھے, میرے بہت مشکل ہے. میرے اپنے بچے میرے سے 4 مہینے نہیں ملے. اچھا. میں گھر انٹر ہوتی تھی تو وہ ڈیٹول سے سارا اسپرے وغیرہ جو کرتے تھے وہ تو کرتے تھے, لیکن میں اپنے بچوں کو گلے نہیں لگا سکی. میرے پیرنٹس ایٹ ٹائمز مجھ سے ناراض ہو جاتے تھے, مجھے ڈانٹ پڑتی میں بھی ہماری طرح کام کر رہی تھی. میں بالکل جی, میں بیٹھ نہیں سکتی تھی. اور کورونا کے ہر اسپیل میں جو ہے وہ ہم نے کام کیا ہے. بالکل, ہماری پوری ٹیم نے کام کیا ہے. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کوئی گھر نہیں بیٹھا, بات ہے, کوئی گھر نہیں بیٹھا, سب نے کام کیا. یہ جہاد ہے ایکچولی, یہ جہاد ہے کہ آپ یہ حالت جنگ میں, پوری دنیا حالت جنگ میں, اور ایک زندگی موت, آپ کو پتا ہے آپ دروازے سے باہر کھڑے ہوئے نکلیں گے, آپ کو پتا نہیں کہ موت کب آپ کے پاس آ جائے گی. لیکن وہ جو ایک جذبہ تھا نا کہ اس غریب انڈر پریویلیج, یہ جو مزدور طبقہ ہے, درزی ہیں, کسائی, ڈفرنٹ, ان کے گھروں میں اب چولہے بند ہو گئے ہیں, ان کے گھروں میں یہ کھانا نہیں ان کے گھروں میں بچوں میں پہنچ رہا. وہ اتنی تکلیف تھی, میں کہتی تھی اپنے بچوں سے کہ بیٹا پلیز مجھے لوگوں کے گھر کھانا پہنچانے دو. وہ ہماری اپنی قربانی, اپنی فیملی کی اپنی جگہ تھی. میرے پیرنٹس ناراض رہے مجھ سے, لوگ ہم سے ملو مت مل, 3-4 مہینے میں مل نہیں سکی پچھلا رمضان پورا کہ میں نے لوگوں کے لیے میں تاکہ نکل کے کام کر سکوں, اور میری وجہ سے میرے گھر والوں کو کوئی تکلیف نہ ہو. صحیح بات ہے. اگر آپ یہ سوچ کر بیٹھ جاتی ہیں کہ مجھے بھی کووڈ ہو جائے گا یا سچویشن جو ہے وہ مسائل خراب ہو جائیں گے, تو پھر وہ جو اتنے سارے لوگوں کی ہیلپ کرنی تھی وہ کس طرح ہوتی؟ آپ جیسے بہت سارے ڈٹرمننٹ لوگ جو ہے وہ نکلے, انہوں نے کام کیا. میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ اگر اللہ نہ چاہے تو آپ چاہ بھی نہیں سکتے. ایگزیکٹلی. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ یہ چاہتا تھا کہ میں اور ہم جیسے بہت سے لوگ نکلیں اپنے گھروں سے. ہمارے دلوں میں ڈر تھا, موت کا بھی ڈر تھا. یہ بیماری ایسی ڈیڈلی بیماری ہے کہ یہ آتی ہے اور اچھا خاصا جوان بندہ اٹھا کے لے جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ ہم یہ کریں, اس لیے ہمارا اس میں کوئی کمال نہیں ہے, یہ سب اللہ تعالیٰ چاہتا تھا, اللہ نے کرایا. بالکل. تو آپ یہ جو اچھے کام کرتی ہیں, اس میں کبھی زندگی میں کبھی نیند کیسی آتی ہے یہ بتائیں؟ زبردست, آؤٹ آف دس ورلڈ. اللہ کا شکر ہے کہ
میرے پاس الفاظ نہیں ہے, اس بات کے الفاظ نہیں ہے, اس کا جواب ہی نہیں دے سکتی میں تو. کہ آپ جب اچھا کام کرتے ہیں نا, نیکی کرتے ہیں, جن لوگوں کو نیند نہیں نہ آتی ہے وہ نیکی کے کام کی طرف چل پڑے. او یس, بہت پیاری بات کی آپ نے, بہت لوگوں کی مدد, خدمت کرنا شروع کر دیں, دیکھیں کیسی پیاری نیند آئے گی آپ کو. بالکل, کسی آپ کو جو ہے وہ کچھ ضرورت نہیں رہے گی, کسی دوائی کی, کسی نیند کی گولی کی, کسی چیز کی نہیں. ایک نیت صاف کر لیں, دل صاف کر لیں, منافقت چھوڑ کے لوگوں کی خدمت پہ لگ جائیں. دیکھیں پھر ایسے ہی لوگوں کی مدد کر دیا کریں, ایویں چلتے چلتے کوئی پتھر ہی ہٹا دیا کریں, کوئی رستے میں جو ہے وہ کوئی روٹی کا ٹکڑا یا کوئی ایسی چیز دیکھا کریں, رک جایا کریں, سائڈ پہ کر دیا کریں. یہ وہ نیکیاں ہیں جن کا صلہ صرف اللہ کو پتا ہے یا آپ کو پتا ہے. دیٹس اٹ, تیسرے کسی بندے کو نہیں پتا. ہم کیا کرتے ہیں, یہاں دکھاوے کی چیزیں کرتے ہیں. آپ آمنہ اس چیز پہ بلیو کرتی ہیں کہ جو دکھاوے کی چیز ہو اس پر آپ کو اتنا ہی ثواب ملے گا؟ اچھا, یہ تھوڑا وہ ہے, نہیں دکھاوا ان اے سینس, جیسے ہماری این جی او ہے, ہم لوگ جب کام کرتے ہیں تو ہم ویسے تو چہرے بلر کر دیتے, لیکن ہمیں کچھ تھوڑی سی انفارچونیٹلی یہ دنیا ایسی ہوگی کہ جب تک وہ دیکھتے نہیں ہیں تب تک ان کو یقین نہیں آتا. تو ہم جیسے اب کبھی تصویریں ہمیں کھینچنی پڑتی ہیں, ہمیں کبھی وہ کرنا پڑتا ہے, تو ہم ان کو چہرے بلر کر کے, تو ہمیں سوشل میڈیا پہ بھی لانا پڑتا ہے وہ بھی, تاکہ لوگوں کا کانفیڈنس بحال رہے کہ آپ یہ کر رہے ہیں, اور ہم نے یہاں پہ اگر ڈونیشن یا زکوٰۃ دی ہے یا ہم یہاں پہ اس پہ ٹرسٹ کریں تو واقعی یہ لوگ نکل کے کچھ کر بھی رہے ہیں. ایٹ لیسٹ ہم ان عزت داروں کی عزت تو نہ خراب کریں. نیکی کر رہے ہیں, جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ بلر کر دیتے ہیں فیسز سے, یہ ایک نیکی ہے نا, یہ بھی تو نیکی ہے کہ ان کی جب شکل نظر ہی نہیں آ رہی تو کسی کو کیا پتا چلے گا کہ لائن میں کون لگا ہے. بالکل. اچھا, ہم نے کچھ لوگ اس عزت پہ حرف نہ آئے, اس وجہ سے بھی جو ہے وہ اس راشن کی لائن میں کھڑے نہیں ہو پاتے. اچھا, ریسنٹلی ہم نے ایک بڑا زبردست پروجیکٹ کیا امپاورمنٹ کا. ہم کچھ دوستوں نے مل کے پیسے اکٹھے کیے, اور ہم نے ایک, ہمارے پاس بندہ آیا کہ ہمیں راشن دے دے. وہ کسی ہاسپٹل کا حجام تھا, کرونا کی وجہ سے اس کا ختم ہو گیا, 4 بچے تھے اس کے. تو میں نے اس سے کہا کہ مانگ کیوں رہے ہو, اگر میں تمہیں امپاور کر دوں, تمہیں کچھ چیزیں لے دوں, کتنے کا سامان آئے گا, تم اپنا گھر کا خرچہ, اپنے بچوں کی فیس خود دو, کیونکہ میں آج 1 دفعہ راشن دوں گی, 2 دفعہ, تیسری بار پھر تم کسی کے آگے ہاتھ پھیلاؤ گے. یعنی کہ ہم ان کو بھکاری فقیر بنا رہے ہیں. تو اس کانسیپٹ کو ہم امپاورمنٹ کو ہم لے کے چلے. وہ اس نے آج ماشاءاللہ اپنی پوری ایک دکان لے لی ہے, ود ان 2 months اپنے بچوں کی بھی فیس دے رہا ہے, سارا کچھ. تو میرا یہ خیال ہے کہ آپ لوگ بھی جو صاحب حیثیت ہیں, وہ تھوڑے تھوڑے آپ سب دوست مل کے, رشتے دار, ایک فیملی مل کے ایک فیملی کو امپاور کریں, اس کی آپ کسی قسم کی ہیلپ کریں. جیسے کوئی دکان ڈال دیں, کوئی ریڑھی لگا دیں, کوئی پارلر کھول دیں کسی عورت کو, کسی آپ ان کو, وہ تھوڑے سے پیسے بھی ان کے لیے پوری زندگی سنور جائے گی, ان کے وہاں سے وہ پیسے کمانا شروع کر دیں گے. بالکل ایسے ہی. بالکل. ہم کیا کرتے ہیں, ہم تو باہر جا کے جو ہے وہ دینا پسند کرتے ہیں نا, اپنے گھر میں تو جھانکتے نہیں ہیں. سب سے پہلے تو حکم یہی ہے کہ اپنے ارد گرد کے لوگوں میں دیکھو, اپنے رشتے داروں میں دیکھو, اپنے جاننے والوں میں دیکھو, دوست احباب میں دیکھو. لیکن ہم کیا کرتے ہیں کہ ہمارے دوست ہمارے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں, انہیں قصے سنا رہے ہوتے ہیں کہ یار ہم نے فلاں کی مدد کی, فلاں کے لیے ایسا کیا, فلاں کے لیے ایسے کیا. اور وہ شخص جو یہ ساری باتیں سن رہا ہوتا ہے, لیکن آپ سے منہ سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ یار میری بھی ہیلپ کر دو یا میری بھی مدد کر دو, کیونکہ یہ جملے اس کے منہ سے ادا ہوتے ہوئے اس کی کتنی عزت کم ہو جائے گی, یہ وہ شخص ہی جانتا ہے. یہ بہت سارے لوگ میری اس بات سے جو ہے وہ اتفاق کریں گے کہ ایسا بہت دفعہ ہوتا ہے. لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں, ہمیں لوگوں کی آنکھیں پڑھنی چاہیے. آمنہ, ہمیں لوگوں کی آنکھیں پڑھنی چاہیے, ہمیں لوگوں کے الفاظ نہیں پڑھنے چاہیے. بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, میں ہمارے نفسیات ہوں, شاید مجھے عادت ہے کہ میں لوگوں کو پڑھتی ہوں یا لوگوں کو جانتی ہوں, اٹھنے بیٹھنے سے لے کے دیکھنے تک ہر انداز کا پتہ ہے. لیکن پھر بھی بہت سارے رشتے اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جہاں ہم کچھ نہیں کر سکتے, جہاں ہم پڑھ کے بھی کچھ نہیں کر سکتے. شاید ہم ان کی پرابلم, ہم سب کے پرابلم سالو نہیں کر سکتے, آپ بالکل کچھ بھی نہیں کر سکتے. بالکل صحیح کہہ رہے. اسی سے میں آگے تھوڑا سا کنٹینیو کروں گی ریگارڈنگ آور نیکسٹ پروجیکٹ. ہم لوگ ایک مسکن کا پروجیکٹ شروع کر رہے ہیں, ہم مشترکہ فاؤنڈیشن. پاکستان میں پہلی بار ہم ایسا گھر بنانے لگے جہاں پہ معذور لوگ اور ایسے لوگ جو اب مجبور ہیں, جن کے پیرنٹس حیات نہیں ہیں, جن کے بہن بھائی ان کو سنبھال نہیں سکتے, یا ان کی مینٹل سٹیٹ اتنی خراب ہے, یا وہ فزیکلی اتنے ہینڈی کیپڈ ہیں, فزیکلی چیلنجڈ ہیں, مینٹلی چیلنجڈ ہیں, ان کو ایک گھر چاہیے جہاں پہ پراپر میڈیکل ہیلتھ, ان کو فیسلٹیز ہوں, ان کے کھانے پینے کا خیال رکھا جائے, ان کے بیڈز, ان کے کپڑے. تو یہ ہم پاکستان میں پہلی دفعہ شروع کر رہے ہیں, اور ہم الحمدللہ پہلی رمضان کو اس کا لانچ ہے مسکن کا. اور یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں اگر آپ خود نہیں بھی کر سکتے تو ایٹ لیسٹ آپ ان آرگنائزیشنز کو ہیلپ آؤٹ ضرور کر سکتے ہیں. جیسے ماشاءاللہ شوکت خانم
क्या एक सिर्फ ख्वाब था खान साहब का और आज कहां से कहां वो पहुंच गया और माशाल्लाह कितने लोगों का बिल्कुल मुफ्त इलाज हो रहा है। इसी तरह जो लोग नए विजन के साथ आगे आ रहे हैं, हमारी कौम एटलीस्ट थोड़ा थोड़ा अपना हिस्सा डाल के उनके साथ खड़ी हो तो कितना खूबसूरत माशरा बन सकता है। बिल्कुल, जो कहते हैं रियासत मदीना बन सकता है, वो बन सकता है। और आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जो लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, उसमें चले जाते हैं, उनको अपना अपना हिस्सा जरूर डालना चाहिए कि वो किसी ना किसी तरह अपना वो डालें ताकि माशरे के कौम को हम सब एक दूसरे का हाथ पकड़ के आगे चल सकें। अच्छा, हम शायद गुर्बत भी दूर कर दें, शायद मुफलिसी भी दूर कर दें, किसी को चीजें ले दें, उसका कारोबार भी लगा दें, किसी की जो है वो राशन से मदद कर दें, किसी की पैसे से मदद कर दें, चलें जी वक्ती तौर पे हमने ये सारा कुछ कर दिया। लेकिन हम उनका क्या करें जिनके रवैयों की वजह से हम परेशान हैं और जिन्होंने हमारे रवैयों को तकलीफ दी है, जिनके दिमाग में खलल है और वो अपना खलल जो है वो उन लोगों पे निकाल रहे हैं जो नॉर्मल लोग हैं और उन्हें डिप्रेशन का शिकार बना रहे हैं। इसके लिए भी तो कुछ करें। यहाँ पे तो जो है वो हमें अपना हिस्सा जो है वो डालना चाहिए, सब लोगों को आगे जो है वो बढ़ना चाहिए। हम यहाँ पे रमजान आने से पहले चैरिटी की बात करते हैं, रमजान आने से पहले हम यहाँ पर राशन की बात करते हैं, नेकी करते हैं, किसी की बेटी की शादी करा दी, किसी को जहेज का जो है सामान ले दिया। कभी हमने ये तो नहीं कहा कि हम किसी ऐसे डिप्रेस माहौल को जो है वो संजीदा माहौल को जो है वो खुशबाश कर दें, किसी ऐसे घर में जो है वो सुकून दे दें कि जहां लड़ाइयां और फसाद ही पड़े रहते हैं 24 घंटे, जहां आपस में बहन भाई जो है वो लड़ते रहते हैं और एक दूसरे के दुश्मन बन गए हैं कि आए दिन कोई किसी पर फायरिंग कर देता है, तो आए दिन कोई अपनी माँ का गला घोट देता है, तो कोई अपने बाप को जो है वो किसी मकान के लिए जो है वो मौत के घाट उतार देता है। ये हमारी यहाँ तक हम पहुंच गए हैं। ये सब पैसे की वजह से नहीं हो रहा माशरे में, ये सब हमारे रवैयों की वजह से हो रहा है। हमारे अदम बर्दाश्त का माहौल बन चुका है, हम बर्दाश्त खत्म हो चुकी है। यहाँ के लिए भी तो काम करें। हम तो सब एक ही काम की तरफ लगे हुए हैं कि पैसे दे दें, इसकी हेल्प कर दें, उसके लिए इंस्टीट्यूट खोल दें, उसके लिए ये बहुत अच्छे काम है, इसके बगैर भी गुजारा नहीं है हमारे मुल्क का। लेकिन आज हमारा मुल्क जिस सिमत में चल पड़ा है ना, उसमें इस पर भी काम करने की जरूरत है। तो अगर आप इस पर भी आवाज उठाएं हमारे साथ मिलके, तो ये भी हमारे लिए बहुत बड़ी बात होगी कि आप इस पर भी जो है वो जरूर काम करें। आगे आप नए काम तो कर ही रही हैं। बिल्कुल, मेंटल हेल्थ एक बहुत बहुत बड़ा टॉपिक है और हमें ये महसूस नहीं होता कि जैसे हमारे जिस्म के बाकी ऑर्गन्स हैं वो भी खराब होते हैं, उनको भी दवाई की जरूरत होती है। इसी तरह आपका दिमाग भी एक ऑर्गन है। अगर उसमें कुछ ऐसी चीजें डेवलप हो रही हैं या कुछ ऐसे वाइब्स आ रही है, कुछ प्रॉब्लम्स अगर आ रही है, तो हमें डॉक्टर के पास, साइकोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए। हमें अपने दिमाग, अपने ब्रेन का ख्याल रखना चाहिए। ये भी आपका एक बॉडी ऑर्गन है। जब हम अपने बाकी जिस्म का ख्याल रखते हैं तो व्हाई नॉट आवर थिंकिंग, व्हाई नॉट आवर अच्छा, खराब सब कुछ यहीं से हो रहा है। आप बिल्कुल सही कह रही हैं, आपने बिल्कुल सही बात की और बहुत अच्छी बात की है। यहीं से हम अपने आप को चेंज करने के लिए तैयार नहीं है। हमारी माओं का, औरतों, खवातीन का बहुत बड़ा रोल है, जो सारा वक्त घर में हाउसवाइफ्स माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम कर रही हैं। लेकिन आप अपने बच्चों की तरबियत क्या कर रहे हैं? अपने बच्चों की तरबियत उस माशरे में उसको एक अच्छा पार्ट बनने की तौफीक दें। मेरी बेटी है बड़ी कॉलेज में, वो अक्सर सारे फ्रेंड्स इकट्ठे होते हैं, इधर बैठे, उधर पार्टी शार्टी की, इधर बैठे, कैफे चले गए, कॉफी पी ली, ये कर ली। वैसे कहती बेटे, महीने में एक दफा आप सारे फ्रेंड्स मिलकर कोई अच्छा काम क्यों नहीं करते? आप लोग अपने घरों से कपड़े, पुराने कपड़े अपने उनसे सब फ्रेंड्स को कहो के इकट्ठे करें और आप लोग जाके प्लीज स्लम एरिया में देकर आओ। सही। यानी कि ये अब आप लोगों ने तरबियत करनी है कि आप अपने बच्चों को अभी से एक अच्छा सिटीजन बनाएं, एक अच्छा पाकिस्तानी शहरी बनाएं। सिर्फ बातों से नहीं, उनसे काम करवाएं, ताकि उनको वो जब सुकून मिलेगा, वो खुशी मिलेगी, वो जो आपने इतनी प्यारी बात की मेंटल हेल्थ की और हमारी डिप्रेशन की, वो लोग डिप्रेशन में नहीं जाते जो लोगों की खिदमत करते हैं, जो लोगों से प्यार करने लगते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। बहुत सारे रवैये हमारे जो हैं वो इस तरह के हैं जो काबिल कबूल नहीं है और उनको काबिल कबूल होना चाहिए। आप अगर किसी को समझाने निकलते हैं ना, तो वो समझने की कैफियत में नहीं है। लोग इस लेवल पे आ चुके हैं कि वो समझना चाहते नहीं हैं। लेकिन हम समझाते रहेंगे, हम अपनी बात को आप तक पहुंचाते रहेंगे जहां तक भी हो सकेगा। ये आवाज जो है वो बुलंद रहेगी, मेरी आवाज जहां तक भी पहुंचे। और आप जैसे लोग जो काम कर रहे हैं, तो अभी आपने बताया कि रमजानुल मुबारक में ही आप जो है वो ये जो फैमिलीज में राशन जो है वो तकसीम करने की आपकी जो एक सेरेमनी टाइप जो आपकी ये होगी, इसमें जो है वो कौन कौन आपके साथ कोलैबोरेट कर रहा है, कहाँ से आपने कौन कौन किनको जो है वो इन्वाइट किया और किस तरीके से आप जो है वो ये ऑर्गेनाइज कर रहे हैं?
یہ کہ ہماری تو ویکلی بلکہ 4 days میں ہمارا راشن ڈسٹریبیوشن کا شروع ہوتا ہے. ابھی رمضان سے پہلے ہمارا شروع ہو چکا ہوا ہے. اچھا. ہم نے ماشاءاللہ کچھ اسپیشل نیڈز معذور لوگوں کو ہم نے کچھ راشن دے دیا ہوا ہے. اب یہ کہ ڈفرینٹ ہر 4-5 دن کے بعد ہماری افطاریاں بھی ایوری سیکنڈ ڈے ہوتی ہیں. 4-5 دن کے ہمارا راشن ہوتا ہے. ڈفرینٹ لوگوں میں ہم ڈفرینٹ کمیونٹیز میں جا کے ہم راشن دیتے ہیں. ابھی ہماری ایک بڑی راشن ڈرائیو آ رہی ہے تقریباً 200 فیملیز کے ساتھ, وہ بھی کچھ منسٹر صاحب کے ساتھ, پنجاب سوشل ویلفیئر صاحب جو منسٹر ہیں ان کے, یاور بخاری صاحب ان کے ساتھ ہے ہماری. صحیح. تو اللہ کا شکر ہے. چلیں, کام کر رہی ہیں آپ, مطلب یہ سارے سلسلے جو ہے وہ ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ جیسے آپ مسکن کہہ رہی ہیں کہ ایک ایسا گھر جس میں آپ ان اسپیشل بچوں کو یا معذور افراد کو جو ہے وہ رکھیں گی, سب تمام فیسیلیٹیشن جو ہے وہ ان کو دی جائے گی, فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا انہیں اس گھر میں, اور کس طریقے کی کتنے لوگوں کے رہنے کی جگہ ہوگی؟ یہ گھر صرف ایک ہی لاہور شہر میں ہوگا یا اس کے اور بھی پارٹ بنائیں گے؟ یہ کس طرح ہوگا, تھوڑا سا اس کے بارے میں ڈسکرائب کیجیے گا. نہیں جی, انشاءاللہ اس کو پورے پاکستان میں لے کے چلیں گے, لیکن ابھی فرسٹ ہینڈ ہمارا پائلٹ پروجیکٹ انشاءاللہ لاہور میں ہوگا. 2 بلڈنگز ہوں گی میل اور فیمیل کے لیے الگ الگ, کیونکہ ان کی ضروریات ڈفرینٹ ہے, ان کے کیئر گیورز ڈفرینٹ ہوں گے, نرسز ڈفرینٹ ہوں گی, ان کا سب کچھ ڈفرینٹ ہوتا ہے میل اور فیمیل کے لیے. تو یہ کہ انشاءاللہ ہم لوگ فی الحال ہم اب کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے اتنی سپورٹ ضرور ہو کہ ہمیں اگر بلڈنگ مل جائے تو بہت اچھا ہے. نہیں بھی ملے گی تو انشاءاللہ ہم آپس میں سارے مل کے تو اس میں کنٹریبیوشن ڈالیں گے اور ہم شروع کریں گے. جتنی بڑی بلڈنگ اتنے زیادہ لوگوں کو ٹھان لیا ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے. یس انشاءاللہ کیسے بھی ہو ہم نے جو ہے وہ یہ بلڈنگ جو ہے وہ لینی ہی لینی ہے. آپ کو پتہ ہے کسی بھی اسپیشل نیڈس کی مدر یا پیرنٹس کا میں کہوں گی سب سے زیادہ خوفناک سوال جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بعد ہمارے بچوں کا کیا ہوگا. صحیح ہے. کیونکہ باقی بچے سروائیو کر جاتے ہیں لیکن یہ بچے دنیا میں نہیں رہ پاتے. ان کے بہن بھائی بھی آپ ڈیپینڈ نہیں کر سکتے کہ ان کے بہن بھائی رکھیں گے کہ نہیں رکھیں گے. میں یہ نہیں کہتی کہ ان کو پیار نہیں ہوگا, کبھی کبھی ایسی مجبوریاں ہوتی ہیں بہن بھائیوں کی کہ وہ رکھ نہیں سکتے. تو جیسے اولڈ ہومز بنتے ہیں, جیسے آپ کے ڈفرینٹ آرفنیج بنتے ہیں, تو وائی ناٹ فار اسپیشل نیڈس. مجھے پتا ہے یہ بہت ڈیفیکلٹ کام ہے, اس لیے پاکستان میں آج تک یہ نہیں بنا. ان بچوں کی ضروریات کا خیال رکھنا بالکل آسان کام نہیں ہے. بالکل ایسے دنیا کا مشکل ترین کام ہے. ایک بچے کو سنبھالنا مشکل ہوتا ہے. یہاں تو ہم بہت سارے لوگوں کی اور ایڈلٹس کی بات کر رہے ہیں, مے بی ان 50s مے بی 40s. تو یہ سارا کچھ کرنے کے لیے بہت ساری چیزوں کی ضرورت ہے, سارا کچھ ہے, لیکن انشاءاللہ ہم تیار ہیں. جب بنانا ایک ایسا گھر, کیونکہ بینگ اے مدر مجھے خود بھی یہ سوال ہانٹ کرتا ہے کہ کیا ہوگا. جانا ہم سب نے اس دنیا سے, تو پھر کیوں نہ ہم ایک ایٹ لیسٹ ایسا گھر بنا جائے جہاں ہمیں سکون سے ہم آنکھیں بند کر سکے کہ ہمارے بچوں کا خیال رکھا جائے گا. بہت اچھی سوچ ہے آپ کی, بہت اچھی بات آپ نے کی ہے, اور اس سوچ کے ساتھ آپ کا یہ کامیابی کا سفر بھی جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. مجھے یہ بتائیے گا کہ ابھی کووڈ کی سچویشن ہے, حالات اتنے زیادہ جو ہے وہ کہ پاکستان میں خاص طور پہ لاہور کی جو سچویشن ہے, آپ لاہور میں کام کر رہی ہیں, تو لاہور میں اس سچویشن میں کام کرنا اور اس میں جو ہے وہ ایسے بچوں کو رکھنا, ابھی یہ بچے کہاں پر ہیں, کہ اپنے گھروں میں ہیں, اور ابھی جو ہے وہ آپ ان کو کیسے کیئر کر رہے ہیں, ٹریٹمنٹس کیسے دے رہے ہیں, اور یہ بچے کس سچویشن میں آپ؟ نہیں, بچے تو بالکل اپنے گھروں میں ہیں, اور آج بھی بلکہ کسی سے مدر سے بات ہو رہی تھی تو وہ یہی بتا رہے تھے کہ بچے ڈپریس ہو گئے ہیں. بچے وہ بند ماحول میں رہ کے ان کے انرجیز ان کے چینلائز نہیں ہوتی, ان کو کوئی ایکٹیویٹی نہیں کرا رہے, تو وہ زیادہ تھوڑے سے وائلنٹ بھی ہو جاتے ہیں, تھوڑے سے کچھ بچے خاموش ہو جاتے ہیں, کچھ ہو جاتے ہیں. لیکن یہ کہ ہم آن لائن یا ٹیلی فونس پہ ہم جتنا پیرنٹس کو گائیڈ کر سکتے ہیں ہم وہ کر رہے ہیں اپنی طرف سے. اچھا, صحیح ہے. مطلب ابھی ان پروسیس جو ہے وہ پیرنٹس اور بچے دونوں ہی جو ہے وہ پرابلم میں ہیں, کیونکہ ظاہر ہے کووڈ کی سچویشن ہے, آپ لوگ بھی ان کو اس طرح ٹریٹ نہیں کر سکتے ہیں. تو ابھی آگے تک جو یہ سچویشن چل رہی ہے, اس میں آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جس طرح آپ کام کر رہی ہیں, جس طرح یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں, اس میں اتنا سب کچھ کرنا, کووڈ کی سچویشن پہلے بھی کرتی نہیں, ابھی اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے, سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے, لیکن جن کو کووڈ ہو چکا ہے, نیوز یہاں تک ہے کہ ان کو دوبارہ بھی کووڈ ہو گیا, یہاں تک کی سچویشن ہے. تو اس کرٹیکل ماحول میں ایسے بچوں کو ٹریٹمنٹ دینا, کیا کوئی آن لائن سیشنز کر رہی ہیں, کوئی آن لائن ان کے لیے جو ہے وہ انتظام آپ کی جو ہے وہ مشعل راہ کی طرف سے ہوا ہے, یا کیا کچھ اس طرح کا پلاننگ کی آپ نے؟
یہ ہے کہ ہر بچہ کیونکہ ڈفرینٹ موڈس کے ساتھ ہوتا ہے, ڈفرینٹ ڈسیبلٹیز کے ساتھ ہوتا ہے, جو پیرنٹس گائیڈ کرنا لینا چاہتے ہیں وہ ہم سے گائیڈنس لے لیتے ہیں. باقی یہ کچھ چھوٹی موٹی ایکٹیویٹیز ہم ان کو بتاتے رہتے ہیں. اچھا اب یہ جیسے ہم نے پچھلے دنوں ان سے پینٹنگ کا ہم نے کروانا شروع کیا تھا کہ آپ لوگ وہ پاٹس گملے لے کر آئیں اور اس میں پھول لگوائیں, لیکن پہلے بچوں سے پینٹ کروائیں. تو وہ ایک بڑی اچھی پیاری ایکٹیویٹی تھی. بچے جو ہیں وہ پینٹ کر کے ان کو تھا کہ ہمیں تصویریں کھینچ کے تو ہماری وہاں پہ لگنی ہے, فیس بک پہ, سوشل میڈیا پہ لگنی ہے اور اس طرح. اور کچھ بچے جو ہیں وہ ترانے یاد کر رہے ہیں. جو کچھ چھوٹا چھوٹا اپنے گھروں میں رہ کے بچے کر سکتے ہیں اس وقت وہ کریں, لیکن ڈیفینیٹلی بہت بس اللہ تعالیٰ اس بیماری سے سب کو جان چھڑائے. بڑا خوفناک ٹائم ہے سب کے لیے. اختیار بھی تو نہیں ہے, اللہ نے دینا ہے. آپ کا بچہ جو ہے وہ کیسا ہوگا یہ آپ کو کوئی پتا نہیں ہے. جب وہ بچہ آپ کی گود میں آئے گا آپ تبھی اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ وہ بچہ نارمل ہے یا اس کی کیا معاملات ہیں یا کیا. اسی لیے کہتے ہیں کہ ایک ماں کا صحت مند ہونا بہت ضروری ہے. لیکن پھر بھی ایک ماں صحت مند بھی ہو, آپ کی طرح ماشاءاللہ صحت مند بھی ہو, لیکن پھر بھی اختیار نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کس طرح سے جو ہے وہ ڈسیبل بچے جو ہے وہ دے دے. تو اس وجہ سے ہر وقت اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ بس شکر ادا کرنا چاہیے. بالکل شکر کی کیفیت میں رہنا چاہیے. بالکل. اور کبھی بھی اس کو سٹگما نہ بنائے ان پیرنٹس کے لیے. لٹرلی وہ بھی ٹائم آیا جب لوگوں نے ہمیں بچوں کی اپنی سالگرہوں پہ بلانا چھوڑ دیا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا. لوگ شادیوں پہ نہیں بلاتے تھے. وہ یعنی کہ ہمارے لیے ایک دم اس فیز سے گزرنا. ایک تو آپ یہ کہ ایز پیرنٹس اپنے اس طرح کے دیکھیے بچوں کو لے کے چل رہے ہیں. بالکل آپ کے ساتھ بچہ چل نہیں سکتا یا ڈرولنگ ہو رہی ہے یا دیکھ نہیں سکتا, بلائنڈ بچہ ہے, اس بچے کے ساتھ آپ کو پتا ہے اپنی ساری زندگی گزارنا ہے. اس کے ساتھ جو سوسائٹی کی ریپلشن ہے اور وہ جو باتیں ہیں کہ وہی رویہ گناہ کیا ہے اور بہت بہت برا حال ہوتا ہے. ہمارے یہاں اویئرنیس نہیں ہے, ہمارے یہاں ایکسیپٹنس نہیں ہے. وہ بات بیچارہ سے شروع کرتے ہیں. بھئی ہمیں اپنا بچہ بیچارہ نہیں لگتا, اللہ تعالیٰ نے ہمیں کچھ سوچ سمجھ کے دی ہے. میں ہمیشہ ساری مدرس کو یہ کہتی ہوں کہ مائیں ساری بنتی ہیں اور بہت بہت قابل احترام ہے ماں کا رشتہ, ماں اور بچے کا. لیکن جو خاص بچوں کی مائیں ہیں وہ تو وہ کہتے ہیں نا کہ 10 کمانڈوز کے برابر ہوتی ہیں, وہ خاص مائیں ہوتی ہیں. تو آپ ان کی بھی اتنی ہی عزت کریں, اس سے بلکہ زیادہ. ان کو سٹگما نہ بنائے کہ تم خراب بچے پیدا کرتی ہو اس لیے تم پتہ نہیں کتنی کوئی گری ہوئی عورت ہو. پلیز اپنی ہمیں سوچ چینج کرنے کی ضرورت ہے. بالکل. اگر ہم مسلمان ہیں, ہمیں اللہ پہ یقین ہے, تو یہ یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ. اچھا وہ بچہ جس میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے لیکن اس کی ماں میں تو ہے, وہ تو جو ہے وہ فیلنگ رکھتی ہے, اس کو تو احساس ہے اس چیز کا. اس پہ اس کا کیا اختیار کہ اس کا جو ہے وہ بچہ ایسا ڈسیبل جو ہے وہ پیدا ہوا ہے, وہ مینٹلی ہو یا فزیکلی ہو. کوئی ماں یہ نہیں چاہتی, کوئی باپ یہ نہیں چاہتا کہ اس کے پاس ایسا بچہ جس کا ہاتھ اور پاؤں نہ ہو. بالکل. اور میں بھی کچھ 2-3 دن پہلے ہمارے جب راشن ڈرائیو تھی, کچھ ایک بچی تو نہیں کہوں گی, شی واز 35 ایئرز اولڈ. اس کی نہ ٹانگیں تھی نہ بازو تھے, اور اس کی بہن نے موبائل پکڑا. اس نے کہا یہ تمہارا فون آ رہا ہے. اس نے پتہ نہیں کس طرح اس نے اپنے بازو سے موبائل اٹھایا, بات کی, اس نے کندھے کے ساتھ لگا کے پھر اس نے واپس کیا, اور میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ یہ کیا, یعنی کہ یہ عظیم لوگ ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو ساری سوسائٹی سے لڑ رہے ہیں. میں پھر بھی ہاتھ پاؤں والی, ناک منہ, مجھے پتا ہے سب ٹھیک ہے, مجھے تکلیف اپنے بچوں کے لیے ہوتی ہے, لیکن وہ اسپیشل نیڈز کے ایڈلٹس جو ان چیزوں سے گزر رہے ہیں, جو ویل چیئر پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے یہاں دیکھیں ایکسیسیبلٹی نہیں ہے. ہمارے آپ نے اے ٹی ایم تک جانا ہے, آپ نے بینک جانا ہے, ایون آپ نے فارمیسی جانا ہے, آپ اپنا جا کے فارمیسی سے دوائی نہیں لے سکتے کیونکہ ریمپس نہیں بنے ہوئے. آپ نے اے ٹی ایم سے پیسے, اسپیشل نیڈز کو چھوڑ دیں, اگر خدا نہ خواستہ کسی کو ٹیمپریری ڈسیبلٹی بھی آتی ہے تو کیا وہ آپ اگر سٹکس پہ, کرچز پہ ہیں یا آپ ویل چیئر پہ ہیں, کیا آپ جا سکتے ہیں اے ٹی ایم تک بھی؟ نہیں جا سکتے. صحیح بات ہے. تو یہ ہمارے یہاں حکومت کی طرف سے بھی کافی ساری چیزیں ٹھیک ہونے والی ہے. ریلوے اسٹیشنز ہیں, آپ کے میٹرو بسز ہیں, سب کے پاس گاڑیاں, سب کے پاس کریم کے پیسے نہیں ہوتے. یعنی کہ ہمیں ہر ادارے کو ان کے لیے ایزی ایکسیسیبل بنانا چاہیے, وہ بھی تو ہمارے معاشرے کا حصہ ہے. بالکل ایسے ہے, بالکل ایسے ہی ہے. اور میں کہتی ہوں کہ یہ اتنے پڑھ لکھ گئے ہیں بچے جو ہے, جو اسپیشل ہمارے بچے ہیں وہ اتنا پڑھ لکھ گئے ہیں, اچھے مقام پر ہیں, ان کو سب کچھ جو ہے وہ سمجھ آتی ہے. کمپیوٹر میں بھی اب آپ خود کہہ رہی ہیں کہ اس کا ہاتھ نہیں ہے لیکن وہ پھر بھی موبائل آپریٹ کر رہی ہے, اور اسے موبائل جو ہے وہ سنا بھی ہے. اٹس مین کہ وہ کمپیوٹر کو بھی ایسے چلا سکتی ہوگی, وہ اپنی کوئی بھی ایسی کام یا چیز جو ہے وہ اس سے کر سکتی ہے جس کو وہ ٹچ سسٹم آپ جسے جو ہے وہ کہتے ہیں. تو ایک طرح سے جو یہ ٹیکنالوجی نے ترقی کی ہے وہ اس طرح کے لوگوں کے لیے بہت زیادہ یوزفل ہے کہ اس سے بہت زیادہ ان کو فائدہ ہو رہا ہے, بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ فائدہ ہو رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ابھی
ان پروسیس آپ ان بچوں کے درمیان میں رہتی ہیں, ان کے لیے کیا اور لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہونی چاہیے جس سے یہ مستفید ہو سکتے ہیں؟ اس میں آئی ٹی کی فیلڈ کے جو اسٹوڈنٹس ہیں, ہمارے جو بچے ہیں, جو لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں, ان کو کیا ان بچوں کے لیے ایسا ایجاد کرنا چاہیے, بنانا چاہیے, اس پہ کام کرنا چاہیے کہ جو ان کے لیے بہت یوزفل ثابت ہو؟ ہر ایک کی ڈسیبلٹیز ڈفرینٹ ہے. میرا خیال ہے سب سے پہلے نا ہمارے خاص طور پہ انکلوژن پہ کام ہونے کی بہت ضرورت ہے. جیسے ہمارے کالجز یونیورسٹیز کے جو سمجھدار اچھے گھروں کے بچے ہیں, ان کو یہ چاہیے کہ ان بچوں کو اس سوسائٹی کا حصہ بنائیں. صحیح. جیسے جو بچے بلائنڈ ہیں وہ اپنے, اب آپ نے دیکھا کہ ایسی ایپس آ گئی ہیں موبائل میں, لیکن ظاہر بات ہے یہ زیادہ افورڈ بھی نہیں کر سکتے, اس طرح بھی نہیں ہے. لیکن یہ کہ جب ہم ان کو اپنے ساتھ بچوں کو ان لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں گے تو وہ اپنے آپ کو جب معاشرے کا حصہ سمجھنا شروع کر دیں گے تو چیزیں خود بخود آسان ہونا شروع ہو جائیں گی. بالکل ایسے ہی ہے. تو مطلب یہ آپ جب ان کو پڑھاتی ہیں یا جو ٹیچرز ان کو جو ہے وہ سکھاتے ہیں, آپ لوگ ان کو کیا جو دیکھ نہیں سکتے, جو سن نہیں سکتے, ان کو کس طریقے سے جو ہے پھر آپ یہ ویژولائز کرواتے ہیں؟ وہ کیا محسوس کرتے ہیں اس چیز کو اور کیسے سیکھتے ہیں وہ؟ جو ویژولی امپیئرڈ ہیں, جو دیکھ نہیں سکتے, ان کے لیے تو بریل میں بکس مل جاتی ہیں, بریل میں بھی کر رہے ہیں. لیکن وہ بچے بھی ہمارے کمپیوٹرز پہ زیادہ اچھا ان کا وہ ہم دیکھ رہے ہیں رسپانس. ہمارے کمپیوٹرز میں نا ہر کی کے ساتھ آواز ہے. وہ ایسے ایپس ہیں کہ ہم جب بچہ کچھ وہ بولتا ہے, وہ کمپیوٹر خود بول کے بتاتا ہے کہ پریس دس پریس دس پریس دس, تو ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ جی اچھا ہم نے یہ کرنا ہے تو اس کے ساتھ ہم اس میں وہ کریں گے. تو ماشاءاللہ یعنی کہ بہت زیادہ امپروومنٹس آ گئی ہیں کمپیوٹر کے اس میں بھی. جو ہیئرنگ امپیئرمنٹ کے ساتھ ہے ان کے ساتھ پراپر پوری سائن لینگویج کی بکس تیار ہوئی ہوئی ہیں, اردو میں بھی, انگلش میں بھی, عربک میں بھی, یہ کہ وہ بچے بھی اپنے سائن لینگویج کے ساتھ کر سکتے ہیں. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اسکول کے زمانے میں ہی نا ان بچوں کو تھوڑا تھوڑا سکھائیں کہ اگر کوئی آپ کے پاس ایسا آ گیا ہے جو سن نہیں سکتا, تھوڑی تھوڑی سائن لینگویج سب کو آنی چاہیے. اور میں نے باقاعدہ سیکھی 1-1.5 سال پہلے. میں نے سیکھی کہ میرے پاس جب کوئی بچہ آئے گا تو کتنی شرمندگی کی بات ہوگی کہ میں اس سے کمیونیکیٹ نہیں کر سکتی ہوں کہ اس کو کیا چاہیے. تو آپ دیکھیں کہ ہمارے یہاں کتنے ان بچوں کو کیا گزرتی ہوگی کہ وہ دیکھ سکتے ہیں, وہ سب کے رویے دیکھ رہے ہیں بٹ وہ بات نہیں کر پا رہے کسی سے. صحیح بات ہے. تو کچھ چیزیں ہمارے یہاں پارٹ آف ایجوکیشن ہونی چاہیے ہماری سوسائٹی کو ایک اچھا خوبصورت بنانے کے لیے. بالکل صحیح ہے. آمنہ, ابھی کوئی ایسا خواب, کوئی ایسی خواہش رہ گئی ہے جو کرنا چاہتی ہیں ابھی تک نہیں کیا؟ ابھی تو شروعات ہے. ٹھیک ہے, ابھی تو شروعات ہے, ابھی تو بہت کچھ کرنا جو ہے وہ باقی ہے. میں نے تقریباً 12 سال سعودی عرب میں گزارے اپنے بچوں کے ساتھ, اور میں جب پاکستان موو ہونا تھا تو مجھے کسی نے کہا کہ تم پاگل ہو, تم پاکستان جا رہی ہو, پاکستان میں کچھ نہیں رکھا ہوا, جسٹ موو ٹو کینیڈا, UK, امریکہ, وہاں بچوں کو تمہارے اتنا سنبھال لیں گے اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. تو میں ان سے کہتی تھی کہ اگر اللہ تعالیٰ نے صحت دینی ہوگی نا تو میرے بچوں کو کسی دنیا کے کونے میں دے دیں گے. میں پاکستان نہیں چھوڑ سکتی اور پاکستانی نیشنلٹی پاسپورٹ نہیں چھوڑ سکتی, مجھے عشق ہے پاکستان سے. تو وہ مجھے اندازہ نہیں تھا اس وقت کہ وہ عشق جنون کب بنا. اور میں یہاں پر آئی اور یہاں پہ آ کے کام شروع کیا. لیکن یہ کہ وقت کے ساتھ ساتھ میں نے یہی سیکھا ہے کہ آپ بس اللہ تعالیٰ کے لیے, ان لوگوں کے لیے کام کرتے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح جو ہے وہ کامیابی کی طرف جو ہے وہ گامزن رکھے. آپ اسپیشل بچوں کے لیے جو کام کر رہی ہیں اس میں اور مزید جو ہے وہ ترقی کریں. بہت شکریہ آمنہ کہ آپ تشریف لائیں پروگرام میں, آپ نے جو ہے وہ وقت دیا. سب لوگوں سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ کے بچے جیسے بھی ہیں ان کو قبول کیجئے, ان سے پیار کیجئے, احساس کیجئے, اور خاص طور پہ اسپیشل بچوں کے ساتھ جو ہے وہ اپنی چیریٹی میں بھی اور ویسے بھی ایسی فیملیز کو جو ہے جو رمضان سے پہلے آپ نے تقسیم کرنا ہے وہ ضرور تقسیم کیجئے, کیونکہ یہی ہماری نجات کا اب آخری ذریعہ رہ گیا ہے. ہم جس مشکل دور سے اس وقت میں گزر رہے ہیں کووڈ-19 سے, جہاں کسی کو نہیں پتا کہ یہ کووڈ-19 کا وائرس کب, کہاں, کیسے, کس کو لے پڑے اور کون اس دنیا سے رخصت ہو جائے اور کون ٹھیک ہو کے دوبارہ واپس آ جائے. لیکن ایک بات میں نے اس کووڈ-19 سے جو ہے وہ سیکھی ہے کہ اس سے ریکور ہونے کے بعد لوگ زیادہ دلیر ہو جاتے ہیں, بجائے کہ وہ خوف یا ڈر محسوس کریں اپنی موت سے. ان کو کوئی خوف اور ڈر نہیں رہتا, وہ دوبارہ جو ہے وہ ایک بہادر شخص کی کیفیت جو ہے ان کے اندر آ جاتی ہے, جیسے یہ وائرس ان میں پھر دوبارہ سے جینے کی امنگ دے دیتا ہو.
ایسا بھی میں نے لوگوں میں دیکھا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس چیز سے جو ہے وہ محفوظ رکھے. جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی مغفرت کرے. انشاءاللہ تعالیٰ کل اسپیشلی آپ سے رمضان المبارک کے اسپیشل پروگرام میں ملاقات ہوگی ایک نئے انداز کے ساتھ. روزے کی فضیلت اور اہمیت کو بھی بیان کریں گے اور اب رمضان المبارک کی جو برکتیں ساتھ ہیں وہ بھی سمیٹیں گے آپ کے ساتھ. سیم ٹائم سیم چینل. کل تک کے لیے انتظار کیجیے گا. دیجیے ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت. اللہ نگہبان.